डेली न्यू वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। कौवे भैया, बारिशों का मौसम शुरू होने ही वाला है। हमें अपने घोंसलों की मुरम्मत का काम शुरू कर देना चाहिए और हमें दाना भी ज़्यादा ढूंढना चाहिए ताकि हम बारिश के मौसम के लिए बचा भी सकें। पिछले साल का याद है ना आपको? जब बारिशें शुरू हुई थी तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। कितनी मुश्किल हुई थी आपको। अच्छा, तुम मुझे ताना दे रही हो? नहीं नहीं कौवे भैया, मैं तो सिर्फ याद करवा रही हूँ आपको। सारे परिंदे इन दिनों में बहुत ज़्यादा काम करते हैं ताकि बारिशों के मौसम में आराम कर सकें। मैं कोई बेवकूफ़ नहीं हूँ, मुझे भी परेशानी है। तुम अकेली अक्लमंद नहीं हो इस जंगल में। जाओ और मुझे आराम करने दो। जब मेरा मन होगा मैं भी काम कर लूँगा। और वैसे भी अभी काफ़ी दिन पड़े हैं बारिश का मौसम शुरू होने में। आपने तो गुस्सा ही कर लिया, जैसे आपकी मर्जी। मैंने तो आपका भला ही चाहा था। और रानो चिड़िया वहाँ से चली जाती है। बढ़िया ही मेरा भला करने वाली, जब भी आराम करने लगता हूँ आ जाती है मेरा सर खाने और मुझे भाषण देने। कालू कौवा बहुत कामचोर था। असल में उसकी आदत थी दूसरों से मांग कर और छीन कर खाने की। और जब दूसरे परिंदों से मांग कर खाने की बारी होती तो इतना मजलूम बनता जैसे इस जैसा पूरी दुनिया में और कोई ना हो। इन दिनों सारे परिंदे बहुत ही मेहनत कर रहे थे। वो दाना भी ज़्यादा ढूंढ रहे थे और अपने घोंसलों को मजबूत करने के लिए काम भी कर रहे थे। रानो बहन, कालू आज फिर नहीं आया? नहीं टूनी बहन, वो नहीं आया। मैं गई थी उसके पास, लेकिन उसने तो मुझे इतनी सुनाई कि मैं शर्मिंदा ही हो गई और वहाँ से वापस आ गई। रानो बहन, तुम्हें क्या ज़रूरत थी उसके पास जाने की? अगर वो अपनी फ़िक्र खुद नहीं करता तो हम क्यों करें उसकी फ़िक्र? टूनी बहन, वो कौन सी शर्म करेगा कि बारिशों के मौसम में किसी के पास ना जाए दाना लेने के लिए। पिछली बार भी उसने मुझे बहुत तंग किया था। मैं तो इसलिए गई थी कि चलो वो भी चला जाए हमारे साथ दाना ढूंढने के लिए। रानो चिड़िया, तुम भी इस बार उसे मुंह ना लगाना। अभी वो बातें कर ही रही थी कि वहाँ कौवे का मामू भी आ जाता है। कालू को कहीं देखा है आपने? अभी तो वो घर पर ही था, अभी निकल गया होगा फिर कहीं आवारागर्दी करने। अंकल, आप कालू को थोड़ा समझाएं कि वो थोड़ा सा काम भी कर लिया करे। हर वक्त उसकी नज़र दूसरों के खाने पर ही होती है। उसकी बीवी भी उसे इसी वजह से छोड़ के चली गई। वैसे तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो काम करे या ना करे, लेकिन तंग भी वो हमें ही करता है। अब बारिशें शुरू होने वाली हैं, वो सारा दिन या तो सोता है या घूमने फिरने निकल जाता है। और जब बारिश आएगी वो हम सब के दरवाजे तोड़कर खा जाएगा। मैं तो उसे समझा समझा कर थक गया हूँ। पता नहीं मेरी बहन से ऐसा कौन सा गुनाह हुआ था कि उसका बेटा ऐसा निकला। बिल्कुल बाप पर गया है। उसके बाप ने भी ऐसे ही मेरी बहन की ज़िंदगी को अजाब बना रखा था। आज एक बार मिल जाए मुझे, इसकी तो मैं क्लास लेता हूँ। अब शाम होने वाली है, हो सकता है कालू कौवा घर आ गया हो। अच्छा, तो फिर मैं चलता हूँ। और फिर कालू का मामा जी उसके घर की तरफ चला जाता है। राना और टूनी चिड़िया दोनों अपने अपने घर चली जाती हैं। मामा जी, आप और इस वक्त? क्यों, क्या मैं आ नहीं सकता इस वक्त? नहीं नहीं, मेरा ये मतलब नहीं है। मैंने सोचा आज रात तुम्हारे पास ही गुजारूंगा। क- क्या? मेरा मतलब है आपने बहुत ही अच्छा किया। मैं खुद बहुत उदास था आपसे मिलने के लिए। पहले तो मुझे खाना दो, बहुत भूख लगी है मुझे। कौवे के तो सारे रंग ही उड़ जाते हैं। वो उसे खाना कहाँ से देता? वो तो खुद बुलबुल के घोंसले से चुरा कर खाकर आया था। वो मामा जी, आपको तो पता ही है कि मैं कितना ही मेहनती हूँ। मेरी मेहनत की वजह से सारे परिंदे मेरी बहुत इज्जत करते हैं। सब परिंदों ने मेरी जिम्मेदारी लगा रखी है कि हर रात ऊंची उड़ान लगाकर पूरे जंगल का जायजा ले लिया करूं। मेरी नज़र भी तेज़ है और मैं उड़ान भी सब परिंदों से ज़्यादा लेता हूं। मैं बस अभी आया और आपके लिए खाना भी लाता हूं।
ٹھیک ہے، تم جلدی آنا۔ اور کوا وہاں سے سیدھا رانو چڑیا کے گھر چلا جاتا ہے۔ چڑیا بہن، وہ ایک کام تھا آپ سے۔ چڑیا تو اسے دیکھتے ہی ساری بات سمجھ گئی تھی۔ کیا بات ہے؟ وہ نا، میں تم سے کچھ کہنے آیا تھا کہ کل مجھے بھی اپنے ساتھ لے جانا۔ آج میں نے تمہاری بہت بےعزتی کی، اس کے لیے مجھے معاف کر دینا۔ تمہارے جانے کے بعد میں نے سوچا کہ تم تو میرے بھلے کی ہی بات کر رہی تھی۔ اچھا، لے جاؤں گی، اب میں سونے لگی ہوں، مجھے بہت نیند آئی ہوئی ہے۔ وہ مجھے کچھ اور بھی کہنا تھا۔ اور کیا کہنا تھا؟ اگر آج تھوڑا سا دانا مل جاتا میں تمہیں کل ہی واپس کر دوں گا۔ وہ اصل میں میرے ماما جی اچانک آ گئے، اب میری عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اچھا، تو اس لیے پہلے اتنا میٹھا بنا ہوا تھا۔ اور رانو چڑیا کوے کو تھوڑا دانا دے دیتی ہے۔ کالو بھائی، یہ تمہارے ماموں کے لیے دیا ہے میں نے، اب تم اپنی بات پر قائم رہنا۔ اگر تم دوبارہ اپنے لیے دانا لینے آئے تو میں کبھی بھی نہیں دوں گی۔ ہاں ہاں رانو چڑیا، میں پھر نہیں آؤں گا۔ اور کوا جیسے ہی دانا لے کر واپس مڑتا ہے تو پیچھے بیٹھا اس کا ماما جی سب سن رہا ہوتا ہے۔ لے لی ہے اڑان تم نے سارے جنگل کی؟ جی جی، میں بس یہاں سے گزر ہی رہا تھا کہ رانو چڑیا نے مجھے بلا لیا اور یہ دانا مجھے دے دیا۔ چلے ہم گھر چلتے ہیں۔ اور وہ دونوں کوے کے گھر چلے جاتے ہیں۔ کالو، اگر مجھے اپنی مری ہوئی بہن کا خیال نہ ہوتا تو میں کبھی بھی تمہاری فکر نہ کرتا۔ تمہیں شرم بھی نہیں آتی یہ سب کرتے ہوئے؟ ماما جی، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ اور کتنے جھوٹ بولو گے تم؟ اب چپ کر جاؤ، مجھے شرم آ رہی ہے تمہاری حرکتیں دیکھ کر۔ تم شرمندہ ہونے کی بجائے اور جھوٹ بول رہے ہو۔ میں اب یہاں ایک منٹ اور نہیں رہ سکتا۔ اگر تم نے اپنی حرکتوں کو نہ بدلا تو میں اپنا رشتہ ہی تم سے ختم کر لوں گا۔ اور کوے کا ماما جی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ یہ ماما جی نا، آج ہی آنا تھا اسے۔ کتنا مزہ آ رہا تھا آرام کرنے میں، سارا مزہ ہی خراب کر دی۔ اور کالو کوا بے فکر ہو کر سو جاتا ہے۔ کوے بھیا، جلدی اٹھ جاؤ، بادل آ رہے ہیں، لگتا ہے آج شام سے ہی بارش شروع ہو جائے گی۔ چلو تھوڑا بہت تو دانا ہم لے ہی آئیں گے۔ جب بھی کوئی اچھا خواب دیکھنے لگتا ہوں تم آ جاتی ہو۔ تم جاؤ، مجھے نہیں جانا۔ اور رانو چڑیا حیران ہو جاتی ہے کہ رات کو کتنا اچھا بنا ہوا تھا کہ اب پھر وہی حرکتیں کر رہا ہے۔ کالو، تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور رانو چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جنگل میں تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ سارے پرندے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر میں بارش تیز ہو جاتی ہے اور تمام پرندے اپنے گھونسلوں میں بیٹھ کر بارش کا مزہ لے رہے ہوتے ہیں، سوائے اس کالو کوے کے، جس کا گھونسلہ تھوڑی ہی دیر میں تیز بارش ہونے کی وجہ سے بھر جاتا ہے اور اوپر سے بھوک بھی اپنے زوروں پر تھی۔ میں کیا کروں، کدھر جاؤں؟ پتہ ہوتا تو رانو چڑیا کی بات مان لیتا، لیکن اب بھوکا بھی تو نہیں مر سکتا، کچھ تو کرنا ہوگا۔ اور کوا جلدی سے رانو چڑیا کے گھر جاتا ہے۔ رانو بہن، دروازہ کھولو، میں بہت مشکل میں ہوں، میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ اور تم مشکل میں بھی اپنی وجہ سے ہو، نہ کہ میری وجہ سے۔ رانو چڑیا، آخری بار مدد کر دو، مجھے سبق مل گیا ہے، میں بھی محنت کیا کروں گا، لیکن اس کے لیے میرا بچنا ضروری ہے۔ اگر میں مر گیا تم خود کو ہی قصوروار سمجھو گی۔ رانو چڑیا پھر سے اس کی باتوں میں آ جاتی ہے اور اس کو دانا دے دیتی ہے، اور کوا اپنا دانا لے کر گھونسلے میں واپس آ جاتا ہے۔ کالو کوے کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے اور وہ محنت کر کے اپنا مضبوط گھر بنا لیتا ہے۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اپنے اندر سے سستی اور کاہلی ختم کر کے اپنے آنے والے وقت کی فکر کرنی چاہیے۔